अमार, अगर मैं आपसे पूछ पाऊँ, आपका तमाम मैंने इंटरव्यू सुना, आपको क्या लगता है ये उनका हकीकी मुतालबा है या सियासी मुतालबा है? ये पॉपुलर लाइन है जनरल फैज़ हमीद का नाम इस्तेमाल करके, या वो वाक़तन नून लीग के अंदर कोई संजीदा सोच को रिप्रेजेंट कर रही हैं कि ये होना चाहिए? देखिए, जहां तक मैं एनालाइज कर सका हूँ इस इंटरव्यू के दरमियान उनकी शख्सियत को, उनके लबे लहजे को, बॉडी लैंग्वेज को और उनके को, उससे मुझे अंदाजा होता है कि एक खास किस्म का गुस्सा उनके अंदर मौजूद है। और हाइब्रिड निजाम के नाम पर ना सिर्फ उनकी पार्टी के साथ जो कुछ हुआ, उनके खानदान के साथ जो कुछ हुआ, उनके वालिद के साथ जो कुछ हुआ, और जिस तरह उनकी वालदा का जिन हालात में इंतकाल हुआ, वो ये बातें कभी भी भूल नहीं पाएंगी। और फिर उसके साथ जिस तरह एक इंतकाम का निशाना बनाने की कोशिश की गई, और यही कैफियत जो अल्फाज मरियम नवाज कह रही हैं जनरल फैज के बारे में, एक जमाने में कहा जाता था कि जनरल फैज इस तरह के इरादे रखते हैं कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत को वो इबरत का निशान बनाना चाहते हैं। हमने हमेशा देखा कि जो दाइम रहती हैं वो सियासी जमातें रहती हैं और सियासी कुव्वतें रहती हैं। तो वो जो एक खास किस्म का गुस्सा आप गुस्सा जो है डॉक्यूमेंट भी किया, ऑब्जर्व भी किया। अगर मैं आबिद साहब से पूछ पाऊँ, आबिद साहब वो कहते हैं गुस्सा जो है ना कोई बहुत अच्छा लाएमल बनाने की बुनियाद नहीं होती। तो वाक़तन आपकी पार्टी के अंदर ये पॉलिसी है या मरीम नवाज साहिबा के जो बिलखुसूस तजर्बात हुए उसका एक आपको अक्स नजर आता है? देखें तलत साहब, जो फैज़ हमीद की वजह से इस ख़ानदान ने बर्दाश्त किया, जो तज़लील और हद तक अमेज़ रवैया मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ रखा गया, फिर जो मरीम नवाज साहिबा के साथ हद तक अमेज़ सलूक किया गया, उनकी वालदा की बीमारी का मजाक उड़ाया गया, फिर वालदा की तदफीन के लिए उस फैमिली ने बहुत सी सेक्रीफाइस की हैं, बेटियों की तज़लील की गई। तो ये जिनके इशारे पर हुआ, तो मेरा ख़्याल है कि अल्लाह के हाथ उन्होंने हिसाब देना ही देना है। जो 22 करोड़ आवाम के साथ उन्होंने किया, एक हाइब्रिड सिस्टम को लाकर एक नया उन्होंने तजर्बा किया, और तजर्बे की बुनियाद जो पाकिस्तान की तबाही, मुआशी तबाही के साथ रखी, सिर्फ अपने ज़ाती मफाद को मद्देनज़र रखकर पाकिस्तान का जो आज मईशत का बेड़ा गर्क हुआ है। देखें तलत साहब, आप भी ये सब जनरल फैज़ हमीद ने किया, बिल्कुल उसी की वजह से हुआ। और वही देखें, उसी ने अपने हेड क्वार्टर में वो जब DGIS थे, सारे PTI की टिकटें उन्होंने तकसीम करवाई, हमारे लोगों को किडनैप उन्होंने करवाया, हमारे लोगों को जो हरवाया बशमूल मेरे, वो ये कौन होते हैं कि डायरेक्शन आप किस तरह हरवा दी? देखिए जी, सारा सिस्टम आप हैक किया गया। ये सबसे बड़ा हैकर था, इसने वो साकिब निसार को अपने साथ मिलाया, इसने जस्टिस खोसा को अपने साथ मैनेज किया, इसने जो पनामा केस में नवाज शरीफ के साथ हुआ। तो ये तलत साहब क्या था? अकेला बंदा घूम रहा है और किसी को इधर मिला रहा है। मेरी बात सुने, किसी महज़ब सोसाइटी में ऐसे होता है कि आप जजेस को प्रेशराइज करें कि नवाज शरीफ को सज़ा दे दें। जो जस्टिस सदीकी साहब का आप बयान रख लें, जस्टिस सदीकी साहब के घर पे तलत साहब आप तो नहीं गए थे जब मैं नहीं गया था, उनका स्टेटमेंट है रिकॉर्ड के ऊपर कि जी जनरल हमीद आए और उन्होंने कहा जी कि आप नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ फैसला देते हैं तो हम आपको हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बना देते हैं। तो आप मुझे बताएं कि तलत साहब, ये मैंने तो नहीं कहा, ठीक, ये रिकॉर्ड का एक ऑनरेबल जज कह रहे हैं हाई कोर्ट के, तो उनकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड पे है। लेट मी ब्रिंग इन अनदर पर्सपेक्टिव। मुस्तफा नवाज खोखर साहब, आपकी जो पुरानी जमात थी उसका भी इसके ऊपर एक पॉइंट ऑफ व्यू रहा है। अब आप ज़्यादा डिटैच अंदाज से इन मामलात को देख सकते हैं। कामरान खान के ज़रिए जनरल फैज़ हमीद का एक पॉइंट ऑफ व्यू सामने आया जिसमें उन्होंने कहा जी कि नंबर 1, क्या किसी का ख्याल है कि एक जर्नैल जो है, और वो हर वक्त ही लेफ्टिनेंट जनरल नहीं थे, मेरे जनरल थे, उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल बने, वो सब ये काम कर सकता है? अदालतों ने ये काम किए और आर्मी चीफ तमाम पॉलिसीज़ बनाता है। तो मैं ज़रा आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूँगा कि ये जो सिंगुलर फोकस है जनरल फैज़ हमीद के ऊपर, जो गुस्से का इजहार है, हकीकत का इजहार है, क्या है? गो अहेड। शुक्रिया तलत भाई। आई थिंक कि हम में आप और अमार भाई एक्सपीरियंस्ड इनफ, और आपने इतना ज़्यादा वो उतार चढ़ाव देखे हैं कि उसमें उसकी बुनियाद पे ये मेरे ख्याल से आप एग्री करेंगे
کہ پاکستان آرمی از ون مین آرمی. آرمی چیف چاہے اس کی جو بھی سوچ ہو، غیر آئینی طریقے سے وہ آیا ہو یا اپنی پوزیشن میں جس طریقے سے بھی موجود ہو، اگر وہ اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنا چاہے تو فیصلہ صرف اسی کا ہوتا ہے، اور کسی کا سسٹم کے اندر گنجائش نہیں ہے کہ وہ آرمی چیف کی مرضی کے بغیر کچھ اس طرح کی چیزیں کرے. تو obviously یہ غصے کا اظہار لگتا ہے. اور آپ نے پیپلز پارٹی کا ذکر کیا، ایک بڑے، اب میں یہ بات کہہ سکتا ہوں، حالانکہ ڈیٹیچمنٹ کا بھی آپ نے ذکر کیا، لیکن ایک موقف ان کا تاریخی طور پہ ہمیشہ درست رہا ہے کہ شخصیات آتی جاتی رہتی ہیں. ہمیں اپنی جو سیاست ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ ہے پالیٹکس کے اندر، اس میں شخصیات کی بجائے ان کی انفلوئنس کو، جو اوور سائزڈ انفلوئنس ہے پالیٹکس کے اندر، اس کو منیمائز کرنے کی اور کانسٹیٹیوشنل رول تک محدود کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور یہی سیاسی جماعتوں کی تگ و دو ہونی چاہیے کہ تاکہ پاکستان ایک نارمل ڈیموکریٹک فنکشننگ ملک بن سکے، نہ کہ ایک سیکیورٹی اسٹیٹ کے طور پہ فنکشن کرتا رہے. بہت زیادہ مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، ہماری تاریخ بھری پڑی ہے کہ وہ کیریکٹرز مختلف اوقات میں چینج ہو جاتے ہیں. ایک آن ریکارڈ اصغر خان صاحب کی رپورٹ بھی موجود ہے جو سپریم کورٹ نے اس کے اوپر فیصلہ بھی کیا. اس کی جانب ظاہری بات ہے سلیکٹیولی ہم سیاستدان کیوں جائیں. اس کے اندر جن کرداروں کا ذکر تھا وہ کردار، ایک اس میں سابقہ آرمی چیف ہیں اس وقت کے، غالباً جنرل درانی صاحب، آئی ایم ناٹ شیور کہ ان کے پاس کیا ہوتا تھا. تو اس طرح کی بہت سی چیزیں آن ریکارڈ ہیں، ہماری پالیٹکس کے اندر انوالومنٹ ہے، ہم سیاستدان. لیکن باٹم لائن آپ نے بتایا کہ یہ ایک نظام کے ذریعے پالیسی آتی ہے. شخصیات کے گرد آپ گھما لیں جو بے شک گھمائیں، لیکن نظام کے ذریعے پالیسی آتی ہے. لیٹ می گو ٹو ہمارے اس تمام انٹرویو میں جو مجھے بطور صحافی اور بطور ویور جو سب سے سٹرائکنگ چیز نظر آئی وہ یہ تھا کہ جو سسٹم کا تجزیہ ہے جس کے ذریعے پالیسی بنائی گئی، مکمل طور پر مریم نواز نے اس کو ایوائڈ کر دیا. جنرل فیض کا نام تو لیا، ظاہر ہے ان کے پاس مقدمہ ہے. ابھی عابد شیر علی صاحب نے اس مقدمے کے اندر ایف آئی آر کے اندر مزید شکوں کا اضافہ کیا ہے، لیکن جنرل باجوہ کا تذکرہ نہیں ہے. اور مجھے گجرانوالہ کا واقعہ جس کے اوپر مریم نواز نے کمنٹ کیا، اس کے اندر انہوں نے جنرل باجوہ، نواز شریف اور فیض حمید دونوں کا نام لیا تھا. So does she actually believe کہ جنرل فیض حمید was the main guy and جنرل باجوہ was playing the second fiddle؟ کیا تھا؟ اچھا، ایک تو شروع میں نے ایک لفظ استعمال کیا غصہ، اس کا شاید مجھے یوں لگتا ہے کہ مختلف معنی میں لیا گیا اس پروگرام میں. دو کیفیات مجھے اس انٹرویو میں نظر آئی. ایک کیفیت تو اینگر کی تھی کہ وہ بہت پرجوش ہو جاتی تھی بعض معاملات پر، اور ایک کیفیت ضبط کی تھی. اور وہ ضبط کی کیفیت سے آپ کو یہ پتہ چلتا ہے، حالانکہ یہ 1 گھنٹہ 10 منٹ کا انٹرویو تھا، اس کے باوجود مجھے یوں لگتا تھا کہ بہت سی باتیں جو انہیں کہنی چاہیے تھی وہ ابھی وہ روک رہی ہیں. جیسے وہ جیل میں ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، جس طرح ویڈیوز بنائی گئی، وہ والے واقعات ابھی نہیں بتا رہی. تو ان کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے. یہ سوال کہ جنرل باجوہ زیادہ قصوروار ہے کہ جنرل فیض زیادہ قصوروار ہے، تو مریم نواز نے اس کا بڑی تفصیل سے جواب دیا کہ بڑا پراؤڈ مومنٹ تھا ان کے لیے کہ جب نواز شریف نے گجرانوالہ میں تقریر کی اور کہا کہ جنرل باجوہ صاحب جو آپ فتنہ لائیں اس کو سنبھالیں، وہ اس مومنٹ پہ بہت فخر کرتی تھی. اور میں نے یہ سوال پوچھا بھی کہ یہ کیسے ہو گیا کہ جنرل فیض کا نام سامنے آنے لگا اور جنرل باجوہ کا نام معدوم ہونے لگا. تو انہوں نے کہا معدوم کسی کا نام نہیں ہوگا، اس کا مطلب ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم سیاسی نعرے کے طور پر استعمال کر رہی ہیں، ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ سینٹیمنٹ کے طور پر استعمال کر رہی ہیں. مجھے جو فیلنگ ملی کہ اگر کبھی حالات سازگار ہوئے اور انہیں موقع ملا تو وہ یقیناً ان کرداروں کو کیسرے کردار تک ضرور پہنچائیں گی جنہوں نے اس قدر اذیت میں ان کے خاندان کو اور ان کی پارٹی کو رکھا ہے.